नाज़रीन, मौजूदा मरहल के बाद ऐसा लगता है कि ये जंग उस वक्त ही अब जाकर रुकेगी जब या तो ग्रेटर इसराइल बन जाएगा या फिर इसराइल जो है वो खत्म हो जाएगा। उससे पहले ये जंग जो है वो रुकती हुई नजर नहीं आ रही है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि तमाम चीजें इनइफेक्टिव साबित हो रही हैं। यानी मिसाल के तौर पे अभी प्रेशर की हम बात करते हैं, अभी प्रेशर जंग रुकवाएगा तो प्रेशर नजर तो आता है, जैसे अभी प्रेशर आया तो यूएई और जॉर्डन ने एयर ड्रॉप जाकर एड वहां पर की, इसराइल ने कोई टैक्टिकल पॉजेस भी किए। ये तमाम चीजें तो होती हैं और ये प्रेशर ही की वजह से होती हैं, लेकिन ऑन ग्राउंड उसका कोई असर नहीं पड़ता। यानी ऑन ग्राउंड जो इसराइल के मकासद हैं फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करने के, खत्म करने के, वो तो उसमें यानी कोई तब्दीली नहीं आती है इस प्रेशर की वजह से, और ये जो मुख्तलिफ टैक्टिकल मेजर्स हैं। और जहां तक दुनिया के इकदाम हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन वो भी इस वक्त भी जब हम बात कर रहे हैं और मैस स्टारवेशन का खतरा मौजूद है, बच्चों के हवाले से इतनी बड़ी रिपोर्ट आ चुकी है, तो इस वक्त भी हमें कोई ऐसा इकदाम नजर नहीं आ रहा है। बड़ी डेंजरस बात है इंसानियत के लिए। इस वक्त भी नाज़रीन हमें कोई ऐसा इकदाम नजर नहीं आ रहा है जो फिल फौर जंगबंदी करवा सके। जो इकदाम हो रहे हैं या जो डेवलपमेंट हो रही हैं वो देखें, एक होता है कि एक लीडरशिप है, एक मुल्क है, वो ये भांप लेता है कि ये जो इकदाम वो उठाने जा रहा है उसका नतीजा उसके लिए बहुत बुरा निकलेगा, इसलिए मुल्क जंगें नहीं करते, जेनोसाइड नहीं करते, क्राइम्स नहीं करते। उनको पता होता है कि भाई हमारी रिप्यूट तबाह हो जाएगी, हमारे लिए लॉन्ग टर्म कोई अच्छे इसके कॉन्सिक्वेंसेस नहीं निकलेंगे। तो इसराइल को जो इकदाम उठा रहा है, यह बात तय है कि उसके कॉन्सिक्वेंसेस उसके लिए आने हैं। या तो इसराइल देखें उनकी कैजुअलिटीज होनी है गजा के अंदर, ईरान से वो जंग हारे हैं, हुतीज अभी तक हमले कर रहे हैं, रिप्यूट उनकी दुनिया में तबाह हो रही है, यूरोप बहुत सारी बड़ी तब्दीलियां वहां पर आ रहा है। इस चीज को देखते हुए अगर कोई सेंसिबल लीडरशिप वहां पर बैठी होती तो वो इसको रोक चुकी होती, लेकिन इसराइल की जो इंतहापसंद हुकूमत है वो उसको रोकने के लिए तैयार नहीं है। तो अब हम क्या क्या यानी कि देख रहे हैं कि आगे क्या होने जा रहा है। यानी इन अ लॉन्ग टर्म जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं, और अभी इस वक्त भी कॉन्सिक्वेंसेस आ तो रहे हैं कि उनके फौजी हलाक हो रहे हैं और इसराइल डैमेज हो रहा है। इन अ लॉन्ग टर्म इसराइल जो है वो बचता हुआ नजर नहीं आ रहा, ठीक है। लेकिन इस सब को वो अपनी ताकत के साथ जब बदल देना चाहते हैं कि नहीं वो ग्रेटर इसराइल ही बनाएंगे, तो ये इस तरह से लड़ाई जारी है कि एक तरफ जेनोसाइड हमें नजर आ रही है जिसमें हम मैस स्टारवेशन अब देख रहे हैं, और दूसरी तरफ जो है वो कोई इमिनेंट हमें कोई ऐसा प्रेशर नजर नहीं आ रहा कि जो फौरी जंगबंदी करवा सके, अनटिल एंड अनलेस कि अमेरिका के अंदर कोई बड़ी तब्दीली आ जाए या इसराइल के अंदर से कोई बड़ी तहरीक उठे और वो नेतन्याहू को उठाकर बाहर पाएंगे। अभी भी खबरें हैं कि नेतन्याहू को असैसिनेट करने की तैयारियां अंदर मुख्तलिफ वाक़यात जो है वो रिपोर्ट हुए हैं, कोई ऐसा जो है वो वाक़या हो जाए। तो एक तरफ इसराइल की जेनोसाइड जारी है, दूसरी तरफ वो इक़दामात आ रहे हैं जो इसराइल को मुकम्मल उसके डिस्ट्रक्शन की तरफ जो है लेकर जा रहे हैं। अच्छा, अरब स्ट्रीट जो है वो इस वक्त मोबिलाइज हो रही है, और टेलीग्राफ ने जो खबर शेयर की है वो बहुत बड़ी है। टेलीग्राफ ने तो ये कह दिया है कि इसराइल के अंदर वो बगावत देख रहे हैं, इसराइल ग्रेटर इसराइल की तरफ बढ़ रहा है और अमेरिका जो है उसको इसमें सपोर्ट कर रहा है, यानी उनके इक़दाम ग्रेटर इसराइल बनाने वाले हैं। इस आइडियोलॉजी के तहत आगे बढ़ रहा है, अमेरिका सपोर्ट कर रहा है। लेकिन टेलीग्राफ क्या कह रहा है, इजरायली सोल्जर्स एंड जनरल्स आर टर्निंग देयर बैक ऑन नेतन्याहू ओवर गाजा, नेतन्याहू's forever war रिस्क म्यूटनी इन द रैंक्स एंड द हाईएस्ट लेवल ऑफ द आर्मी। ये टेलीग्राफ कह रहा है कि जनरल्स और सोल्जर जब वो इसमें एग्री नहीं कर रहे नेतन्याहू एंड टर्निंग देयर बैक ऑन नेतन्याहू, और टेलीग्राफ ये कह रहा है कि इसराइल के अंदर बगावत मुतवक्के है, और सोल्जर्स की सतह के ऊपर भी और जनरल्स की सतह के ऊपर भी। ये हमारा कोई एनालिसिस नहीं है, यानी कि ये हैं वो कॉन्सिक्वेंसेस जिसको देखते हुए इसराइल की या किसी मुल्क की जो सेंसिबल लीडरशिप होती है, सेंसिबल, वो देख लेती है कि इसका नतीजा क्या निकलेगा। तो इसराइल ने ग्रेटर इसराइल बनाने के चक्कर में इसका कुछ भी नहीं बचना है। जो जाने गजा में जा रही हैं, फलस्तीन में जा रही हैं, सबसे बड़ी तकलीफ यह है कि वो वापस नहीं आ सकती, और जिस तरह से उनको बेदर्दी से मारा जा रहा है और जिस तरह से इस्लामी दुनिया खामोश बैठी हुई है, ये बहुत अलमनाक है। और इसके भी जाहिर है कि फॉल आउट तो आना है, इस खामोशी का भी फॉल आउट आना है। तो वो इरिवर्सिबल चीजें हैं जो मासूम इंसानों की जानें वहां पर जा रही हैं। जहां तक इसराइल के लिए पनिशमेंट की बात है तो ये हमारी बात नहीं है, टेलीग्राफ कह रहा है कि वहां अंदर से बगावत, ठीक है ना, ये वहां पर होने जा रही है। और इसराइल के अंदर कुछ अजब वाकयात हो रहे हैं। सेंट्रल इसराइल के अंदर कुछ फौजी जो है वो बताया जा रहा है कि कैजुअलिटीज उनकी हुई हैं सेंट्रल इसराइल में, और इसराइल कह रहा है कि ये ऑपरेशनल इंसिडेंट है, यानी इसको एक हादसा करार दे रहा है। अच्छा, फिर आप देखिए कुछ इसराइली फौजी उनकी कैजुअलिटीज हुई हैं अटेम्प्टिंग टू एग्जिट द एलिवेटर आफ्टर इट माल फंक्शन एट द आर्मी जनरल स्टाफ हेडक्वार्टर एंड द मिनिस्ट्री ऑफ सिक्योरिटी। यानी ये बात बड़ी अनयूजुअल है, और हम जानते हैं कि इसराइल में सेंसरशिप है, वो चीजों को छुपाता है। इवन जो इतने बड़े केसेस सामने आए जिसमें इनके फौजियों ने अपनी जानें ली हैं, उसमें बाद में पता चला कि ये पहले बताते रहे कि ये तो गजा में मारा गया है, गजा की हलाकतें तो हो रही थी, लेकिन वो जो अपनी जानें ले रहे थे उनको भी गजा खाते में डाल दिया। बाद में पता चला कि नहीं, इन्होंने तो अपनी जानें खुद ली हैं, तो वो छुपाते। और ईरान के रिजल्ट तो अभी तक मुकम्मल हमारे सामने नहीं आए। अब ये कह रहे हैं कि सेंट्रल इसराइल में कोई हादसे में इसराइली फौजी जो है वो कैजुअलिटीज हुई हैं, और जो आर्मी चीफ का ऑफिस है, जो हेडक्वार्टर है, उसमें एक लिफ्ट खराब हो गई
اور لفٹ سے نکلنے کے چکر میں یعنی ایگزٹ میں جو ہے وہ بہت سارے اسرائیلی فوجی جو ہے وہ زخمی ہوئے کریٹیکل کنڈیشن کے اندر ہے. یہ بات کو سمجھ میں آتی ہے. یعنی ہیڈ کوارٹر کے اندر لفٹ خراب ہو گئی اس میں اسرائیلی فوجی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اندر کچھ نہ کچھ پک رہا ہے, اندر کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے جس کو یہ سینسرشپ کر رہے ہیں. چونکہ نیتنیاہو کو بھی اساسینیٹ کرنے کے اٹیمپٹس وہاں پر ہوئی ہیں. اور پھر آپ دیکھیے ہیرڈز رپورٹ کر رہا ہے 3 IDF soldiers imprisoned and dismissed after refusing to fight in Gaza. وہاں پر فوجی جو ہے وہ اس سے انکار بھی کرتے چلے جا رہے ہیں لڑنے سے. 2 اور بڑے ایونٹس ہوئے ہیں, اور اسرائیل کے اندر جو سوسائٹی کی ڈویژن ہے اس میں ان 2 واقعات کا بہت بڑا کردار ہے. اور ایک واقعہ یہ ہے کہ عربس جو فلسطین کے اندر اسرائیل کے اندر رہتے ہیں اور اسرائیلی سٹیزن شپ ان کے پاس ہے, وہ اب اسرائیل کے خلاف کھڑے ہو گئے. یعنی اسرائیل ہے اس میں کوئی 2 ملین کے قریب عربس پاپولیشن بھی رہتی ہے. جیسے دروز ہے نا, تو دروز سیٹلرز تو نہیں ہیں, دروز تو یہاں پر رہ رہے ہیں کئی سینچری سے, یہاں کے نیٹیوز ہیں. اور دروز نے جو ہے وہ جب گولان ہائٹس پر قبضہ ہوا تو ٹھیک ہے, دروز جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ ایک طرح سے چلے گئے. تو اسی طرح عربز کی بھی ایک پاپولیشن ہے جو یہاں کے رہنے والے تھے, مطلب وہ ایکچولی وہ بھی فلسطینی تھے لیکن انہوں نے اسرائیل کی سٹیزن شپ جو ہے وہ قبول کر لی. تو اب دیکھیں وہ ان کی سوسائٹی کا ایک بڑا حصہ ہے, 2 ملین کے قریب ہے ان کی پاپولیشن, اور وہ ان کی سیکورٹی کے لیے اس لیے ضروری ہے کہ وہ بارڈر ایریاز میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے نا, ان کے جیسے دروز اس طرف سیریا کا سارا بارڈر, تو یہ عرب پاپولیشن جو ہے وہ بارڈر ایریاز میں رہتی ہے. اب آپ ذرا دیکھیے, سینئر عرب لیڈرز ان اسرائیل began hunger strike in protest of Gaza humanitarian crisis. یہ اسرائیل کی سوسائٹی کے ڈویژن میں ایک نیا ڈائنامک ہے, یہ ایک نیا چیپٹر ہے. وہ عرب جو ہیں ان کے جو لیڈر ہیں, ان سب کے نمائندہ لیڈر, وہ ہنگر سٹرائک کے اوپر چلے گئے, بھوک ہڑتال کے اوپر چلے گئے غزہ کی ہیومینیٹیرین کرائسس کی وجہ سے. یہ کہ اتنا بڑا المیہ یہاں پر جنم لے چکا ہے اور اتنا گناہ عظیم ہے, اس کو جو ریلیجیس لیڈرز ہیں یورپ کے, انہوں نے بھی اس کو, جو چرچ آف انگلینڈ کے آرچ بشپ ہیں, انہوں نے بھی اس کو گریٹسٹ سن کہا ہے, گناہ عظیم اس کو قرار دیا. تو عربز جناب ہنگر سٹرائک کے اوپر چلے گئے. وہ عرب جن کے پاس اسرائیلی سٹیزن شپ ہے اور اسرائیل میں یہ رہتے ہیں. پھر ایک اور دیکھیے, مور دین 300 اسرائیلی اکیڈیمکس کال فار اینڈ ٹو دا اٹراسٹیز ان غزہ. 300 اور ایکچولی 341 ان ٹوٹل جو ہے وہ سینئر اکیڈیمکس جو ہے وہ سامنے آئے. وہ کہہ رہے ہیں کہ دے کوڈ ناٹ اسٹینڈ آئیڈلی, یعنی خاموش نہیں بیٹھ سکتے, بائی وائل ایکشنز لیڈنگ ٹو دا گلوبل اسکیل ڈیزاسٹر آر کیریڈ آؤٹ ان آور نیم. گلوبل اسکیل ڈیزاسٹر جو ہے وہ آ رہا ہے. یہ وہ اکیڈیمکس اسرائیل کے 341 اور اس میں سینئر اکیڈیمکس جو شامل ہیں, انہوں نے کہا کہ یہ جنگ رکنی چاہیے. یعنی مثال کے طور پہ 2006 کی حزب اللہ کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی, اور جو اس وقت اسرائیل کا وزیر اعظم تھا اس نے اسی تکبر کے ساتھ جب وہ حملہ کر دیا لیبنان پر, 34 دن جنگ چلی. اب اسرائیل میں تو یہ پاور تھی کہ وہ اس جنگ کو مزید بھی ڈریگ کر سکتا تھا, وہ اس کو بہت لمبا لے کر چل سکتا تھا, لیکن اسرائیلی جو وزیر اعظم تھا اس نے فوج وہاں سے بلا لی 34 دن کے بعد. کیوں؟ کیونکہ اس نے بھانپ لیا کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے, اگر جنگ لمبی چلائی تو پھر کیا ہوگا. تو یہاں پر بھی یعنی یہ ان کا سارا طبقہ جو ہے وہ کہہ رہا ہے, خبردار کر رہا ہے, جنگ روکو جنگ روکو جنگ روکو. لیکن ظاہر ہے کہ وہ جو انتہا پسند اوپر بیٹھے ہیں, اور پھر صرف وہ انتہا پسند نہیں ہے, یہ جو سیٹلر جو ویسٹ بینک میں رہتے ہیں سوسائٹی کا ایک پورا حصہ ہے جو انتہا پسند ہے, جن کو ریپرزینٹ کرتا ہے نیتنیاہو, اور تو وہ ظاہر ہے کہ اپنی اس میزیانک آئیڈیالوجی کے تحت جب وہ آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور یہ جرم کرتے چلے جا رہے ہیں. عرب اسٹریٹ ناظرین جو ہے وہ موبلائز ہو رہی ہے, اور مڈل ایسٹ کے حکمرانوں کے لیے یہ سب سے بڑا چیلنج ہر گزرتے دن کے ساتھ اب ہوگا. اب دیکھنا یہ جو یو اے اور جارڈن ایئر ڈراپ جا کر کیا, اس کا آن گراؤنڈ کوئی بڑا فائدہ نہیں ہوگا. اس سے پہلے کچھ گھنٹے پہلے اسرائیل نے کہا کہ ہم ایئر ڈراپ کریں گے غزہ میں, اس کو حماس نے کنڈیم کیا اور کہا کہ یہ ڈسیپٹیو ہے, مس لیڈنگ ہے, یہ بے وقوف بنانے کی کوشش ہے. یہ ایئر ڈراپ کیا کرنا ہے, نہ وہ افیکٹو ہے, لینڈ کے ذریعے امداد اندر جانی چاہیے ساری چیزیں. تو یہ کیا ہے, عرب اسٹریٹ کو ذرا کول ڈاؤن کرنے کی کوشش, ٹھیک ہے نا. تو وہاں پر موبلائزیشن, خاص طور پر جارج عبداللہ, وہ تو پوری طرح سے فرنٹ لائن پر. اب ذرا نیا سروے سامنے آ گیا ان نمبرز, عرب پیپل ڈو ناٹ وانٹ ٹو نارملائز ود اسرائیل. جیسے ہیرڈز نے لکھا نا 2 دن قبل کہ جب جنگ رکے گی تو پھر ہمیں اصل اندازہ ہوگا کہ ہاؤ مچ وی ہیو لاسٹ, ہم کتنا کچھ کھو چکے ہیں. دیکھیں مڈل ایسٹ کے اندر بھی ایک تحریک تھی فنڈڈ بائی دا گورنمنٹس, ٹھیک ہے نا, فنڈڈ بائی دا گورنمنٹس, جس میں یہ بات, یہ بیانیہ, یہ پرسیپشن, یہ نیریٹو لوگوں تک پہنچایا گیا کہ اسرائیل ایک ریالٹی ہے, اس کو تسلیم ہی کرنا ہے ہم نے. یہ بات شاید لوگوں نے مان بھی لی, شاید ہم ایگزیکٹلی کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن یہ ایک تحریک چلی ہے, کئی سال تک چلی ہے, جس کو گورنمنٹ سے انڈورس کر رہی تھی, اور یہ بیان آگے بڑھا پورے مڈل ایسٹ میں. اور موجودہ جو نئی نسل تھی, ٹھیک ہے نا, تو وہ زیادہ اس بارے میں کوئی زیادہ فوکس نہیں کر رہی تھی. تو یہ جو چیپٹر کھلا ہے نا, یہ سمجھ لیں کہ جو دہائیوں کی یہ ساری وہ ایفرٹس کر رہے تھے, اس کا ریورسل ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. کوئی بھی اب اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. سویپنگ ریجنل سروے ریویلز دیٹ دا عرب پبلک سپورٹ فار نارملائزیشن ود اسرائیل ہیز کولیپسڈ. یہ بہت بڑی بات ہے. دیکھیں 1973 تک عربوں نے جنگیں لڑی اسرائیل کے ساتھ, اس کے بعد انہوں نے تسلیم کرنا شروع کر دیا. سب سے پہلے مصر نے کیا, اور اس کے بعد یہ تحریکیں جو ہے وہ چلنا شروع ہو گئی, یعنی یہ کہ ہم نے اسرائیل کو تسلیم ہی کرنا ہے. اور پھر 2017 میں بہت بڑا یو ٹرن نظر آیا کہ عرب ورلڈ نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا. یہ بہت بڑا ہسٹری کا یو ٹرن تھا. تو اب یہ ریورسل ہو رہا ہے. دیکھیں آج کی جو جنریشن ہے وہ
اس صدی کے اختتام تک بالفرض اگر اسرائیل قائم ہے تو وہ تو اس کو بھولنے والے نہیں ہے جو کچھ ہوا ہے. تو یہ نارملائزیشن کے اوپر اسرائیل کھڑا تھا. ایک دن نارملائزیشن ہونی تھی تو اسرائیل نے آگے بڑھنا تھا. ایون جب نارملائزیشن نہیں بھی ہے تو بھی اسرائیل کو سپورٹ تو مڈل ایسٹ سے جاتی رہی ہے اور اسرائیل کے ساتھ مل کر پس پردہ بھی ایران کے خلاف جنگ تو ہوتی رہی ہے. تو یہ نارملائزیشن کے بغیر اسرائیل سروائیو نہیں کر سکتا تھا اور اب نارملائزیشن کا کوئی چانس نہیں ہے. وہ پورا جو پروجیکٹ ہے وہ کولیپس کر گیا ہے with backing dropping below 13% in all polled countries following the war on Gaza. پورے عرب ملکوں میں جو پولز ہوئے ہیں صرف 13% لوگوں نے, صرف تمام عرب ممالک میں صرف 13% نے نارملائزیشن کو سپورٹ کیا ہے, 87% نے اس کو ریجیکٹ کیا. ٹھیک ہے, تو یہ اس کے نتائج ہیں. اچھا پھر ایک اور ہیڈرز کی ہیڈ لائن دیکھیے, ٹرمپ ٹاکس بگ, بولتا بہت ہے, باتیں بڑی بڑی کرتا ہے, بٹ اسٹل لیکس a big beautiful win in Syria and Lebanon. باتیں کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. ہیرڈ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ سیریا اور لیبنان میں کوئی خاطر خواہ کامیابی نہ ہی اسرائیل کو ملی ہے نہ ہی امریکہ کو ملی ہے. ٹھیک ہے, تو لیبنان میں جو حزب اللہ اب بیٹھے ہوئی نا اپنے ہتھیار لے کر, اپنے فائٹرز کو لے کر, اور ایک خاص اس وقت فیز کے اندر ہے اور آگے لمبی جنگ کے لیے تیاری کر رہی ہے اور لیبنیز اسٹیٹ کے ساتھ معاملات کو سیٹل ڈاؤن کر رہی ہے, تو وہ بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے نا, اور وہ ان کے ہتھیار, ان کے فائٹرز موجود ہیں, اور جس طرح اسرائیل یہ دھکیل رہا ہے, یہ میس سٹارویشن وہاں پر ہوتی چلی جا رہی ہے اور یہ سارے فیل ہو چکے ہیں اس کو روکنے میں, تو آگے جنگیں ہی چھیڑنی ہیں. تو یہ حزب اللہ کے خلاف فیل ہوئے ہیں. باتیں یہ جتنی مرضی کر لیں, جس دن حزب اللہ آئے گی اس دن جو ہے وہ پتہ لگ جائے گا. یہ جو روزانہ حملے کرتے ہیں, ہم نے حزب اللہ کا یہ کر دیا وہ کر دیا, اور کچھ کہیں گے کہ بھائی اگر غزہ میں یہ سب کو ہو رہا ہے تو حزب اللہ حملہ کیوں نہیں کر دیتی. اس کے ڈائنامکس ہم پہلے بھی بہت بار جب ڈسکس کر چکے ہیں. حزب اللہ نے ایک بہت تاریخی جنگ اسرائیل کے ساتھ لڑی ہے, اس کے بعد ان کو گارنٹیز دی گئی تھی کہ غزہ میں سیز فائر ہوگا, وہ ہوا بھی صحیح, اس میں ان سب کی گارنٹی شامل تھی کہ یہ پرماننٹ ہوگا, جو کہ نہیں ہو سکا. تو لیبنی اسٹیٹ کے ساتھ ان کے مسئلے ہیں, اندرونی کچھ چیلنجز ہیں, ان کو وہ کنفرنٹ کر رہے ہیں اور وہ دکھا رہے ہیں, یہ جو ساری مڈل ایسٹ کے ممالک کو دکھا رہے ہیں, مطلب ان کی کیا حیثیت ہے کہ انہوں نے دیکھیں, انہوں نے کہا حزب اللہ کو بھئی آپ پیچھے ہو جائیں, ہم اسرائیل کے ساتھ معاملہ سیٹل ڈاؤن کریں گے. لیبنی اسٹیٹ نے کہا ہم سیٹل ڈاؤن کریں گے اسرائیل کے ساتھ, ہم سیز فائر کروائیں گے, تو کروائیں سیز فائر. تو وہ ایک خاص فیز میں ہیں اور ویسے بھی وہ گوریلا فورس ہے, انہوں نے اپنے انداز میں جو ہے وہ لڑنا ہے, لیکن وہ موجود ہیں. بات صرف اتنی ہے کیونکہ ہم مڈل ایسٹ میں لمبی جنگیں دیکھ رہے ہیں, تو لمبی جنگوں میں کیا ہوتا ہے, جو گوریلا فورسز ہوتی ہیں ان کے لیے اپنے ریسورسز بچا کر رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے. آپ سارے میزائل چلا دیں گے تو پھر کیا لڑیں گے, تو وہ ان کا ایک خاص طریقہ کار ہے. تو یہ اصل ذمہ داری ان کی ہے کہ یہ سیز فائر کرواتے اور جو کروایا تھا اس کو سسٹین کرتے. امریکی سینیٹر سامنے آ گئے, شدید ترین تنقید اس وقت اسرائیل پر. اچھا ایک تو اوور آل جو ویسٹرن میڈیا ہے, ظاہر ہے کہ وہ جہاں پر ڈنڈی مار سکتا ہے وہ ڈنڈی مار رہا ہے کوریج میں, اور اسرائیل کی یعنی وہ کلڈ نہیں لکھتا, بمبنگ ہوئی اور پیپل ڈائڈ. کلڈ ہوئے نا, ڈائڈ کیسے, تو اس طرح وہ ڈنڈی مارتا تو رہا ہے, ابھی بھی مار رہا ہے. لیکن تبدیلی بہت بڑی سطح پر آ چکی ہے. سی این این کو بھی اٹھا کر دیکھیں تو سی این این بھی اب بہت سارے ایسے ایفیکٹس ہیں جو اسرائیل کے حوالے سے بیان کر رہا ہے. ٹھیک ہے نا, تو بڑی تبدیلی یعنی امریکہ کے اندر بھی آ رہی ہے. اب مثال کے طور پہ امریکن جو سینیٹرز ہیں کہہ رہے ہیں کہ آور فنڈ جو ہے وہ اسپینڈ نہیں ہونے چاہیے ٹو سپورٹ دا غازہ انسٹیٹیوشن بیکڈ بائی مرسنریز اینڈ دا اسرائیلی آرمی. یہ جو ساری جینوسائیڈ ہو رہی ہے یہ ہمارے ٹیکس فنڈڈ نہیں ہونی چاہیے. دا کلیم دیٹ دا یونائٹڈ نیشن از ڈائیورٹنگ ایڈ ٹو حماس از اے بگ لائے. انہوں نے کہا کہ یونائٹڈ نیشن جو امداد دے رہا ہے وہ چونکہ حماس کے پاس جا رہی ہے تو اس لیے ہم جی ایچ ایف کو لے کر آئیں گے, جس میں امریکن کانٹریکٹرز ہیں اور امریکنز نے آ کر گولیاں فلسطینیوں کے اوپر چلائی ہیں. تو اب ان کے اپنے ایمبیسڈرز کہہ رہے ہیں, نیو یارک ٹائم کی رپورٹ آ گئی ہے, باقی بہت ساری رپورٹس آ گئی ہیں. یونائٹڈ نیشن تو پہلے دن سے چیخ ہی رہا تھا, تو اب یہ امریکن سینیٹرز کانگریس میں کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے کہ یونائٹڈ نیشن کی امداد حماس کے پاس جا رہی تھی. تو یہ بڑے بڑے جھوٹ جو ہے وہ بے نقاب ہو رہے ہیں اور عوام تو آلریڈی ایک پوزیشن لے چکی ہے. دیکھیں ہم کولیپس کی بات کر رہے ہیں, اسرائیل کے کولیپس کی. ٹرمپ انتظامیہ کتنی دیر یہ کالا دھبا اپنے چہرے پر ملتی رہے گی. فی الحال تو وہ اس کو کسی کھاتے میں ڈال رہی ہے. ٹرمپ تو پھر ٹرمپ ہے, کسی کھاتے میں نہیں اس کو ڈال رہا, اسرائیل کی مدد جب وہ کرتا چلا جا رہا ہے. لیکن مڈ ٹرم الیکشنز بھی ہونے ہیں, اس سے اگلے الیکشنز بھی ہونے ہیں, اور عوامی حمایت تو بدلتی چلی جا رہی ہے. تو اسرائیل جو ہے نا اپنی تمام سپورٹ کو کمزور کرتا چلا جا رہا ہے, اور پبلک اوپینین ہی سب سے زیادہ الٹیمیٹلی جو ہے وہ ڈیسائیڈنگ ثابت ہوگی. گلوبل ٹائمز کیا رپورٹ کر رہا ہے, ری شیپنگ گلوبل گورننس, دا رائز آف دا گلوبل ساؤتھ لیڈرشپ ان اے ملٹی پولر ورلڈ آرڈر. یہ گلوبل ٹائمز چائنا کا رپورٹ کر رہا ہے کہ وہ جو ملٹی پولر ورلڈ آرڈر ہے وہ رائز اس کا ہوتا چلا جا رہا ہے, اور گلوبل ساؤتھ جس کے ممالک کولمبیا میں جمع ہوئے اور انہوں نے کہا کہ ہم اسرائیل کے خلاف اقدام اٹھائیں گے, یہ گلوبل ساؤتھ ہے, اس کا رائز اور ملٹی پولر ورلڈ آرڈر یہ گلوبل ٹائمز رپورٹ کر رہا ہے. بغداد میں بڑا عجیب کام ہو رہا ہے اور بڑا ان یوزول ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ بس جنگیں پھوٹ رہی ہیں. ٹھیک ہے نا, اور سامنے تو کچھ اور نظر آتا ہے لیکن پیچھے ایک ہی چیز ہے جو سب کنیکٹڈ ہے. اب بغداد میں جب معاملہ شروع ہو گیا, جو پاپولر موبلائزیشن فورسز ہیں اور جو باقی عراقی سیکورٹی فورسز ہیں ان کے کلیشز شروع ہو گئے. اچھا پہلے ان کے ہوئے ہیں, اب جو کتائب حزب اللہ ہے جو اسرائیل کے اوپر بھی حملے کرتی رہی ہے, ان کے اور عراقی سیکورٹی فورسز کے حملے شروع ہو گئے, آپس میں کلیشز جب وہ شروع ہو گئے. بڑا ان یوزول ہے. نیو سینز آف وائلنٹ کلیشز ود آرمڈ فیکشن ساؤتھ آف دا کیپٹل بغداد. کلیشز ساؤتھ آف بغداد اکرڈ بٹوین سیکورٹی فورسز اینڈ عراق حزب اللہ بریگیڈز. یہ عجب ہے, یعنی کیا یہ صرف
थोड़े से क्लैशेस हैं या इसके पीछे को बहुत बड़ी चीज है, लेकिन ये बगदाद में ये बड़ा अजब काम हो रहा है। अच्छा, नेतन्याहू ने कहा है कि ह्यूमैनिटेरियन रूट्स हमने बनाए हैं, गजा में बड़ा सेफ है, फलाना फलाना बहुत सारी जो वो करता रहता है। मतलब अभी उसने एक स्पीच की है, काफी लंबी चौड़ी बातें, उसकी कोई अहमियत नहीं है, लेकिन अल जजीरा यानी वो कह रहा है कि हम एड दे रहे हैं, फलाना कर रहे हैं। अल जजीरा 53 किल्ड इन गाजा डिस्पाइट इजराइल अनाउंसमेंट ऑफ पॉज इन फाइटिंग। वो सब बेमानी था, सिर्फ प्रेशर को थोड़ा सा डाउन करने के लिए, एक बयानिया बनाने के लिए। ट्रम्प इंतजामिया भी कहेगा देखें वो तो एड भी दे रहे हैं, फलाना कर रहे हैं, क्योंकि इजराइल की स्ट्रेटजी भी यही है कि वेस्टर्न मीडिया पर वो बैठकर यही कह रहे हैं कि हम तो स्टारवेशन कर ही नहीं रहे हैं। 88 पैलेस्टीनियंस किल्ड, 374 इंजर्ड बाय इजराइल। अब आप देखिए ये एथनिक क्लींजिंग हो कैसे रही है, जेनोसाइड हो कैसे रही है। अब 374 जख्मी हैं। अब ये जख्मी जो हैं ऊपर से फाके हैं, ऊपर से मेडिसिन नहीं है, ऊपर से इलाज नहीं है, तो ये जख्मी कैसे सर्वाइव करेंगे? फिर मुसलसल वहां पर इवैक्यूएशन है कि यहां से निकल जाओ, वहां से निकल जाओ। ये जख्मी एक जगह से दूसरी जगह जाते जाते रास्ते में शहीद हो जाएंगे। और कितने ही ऐसे वाकयात हैं, वो नॉर्थ से निकले हैं, वो साउथ में आ रहे हैं, रास्ते में शहीद हो गए, रास्ते में उनको दफना दिया गया। इतने कितने ही वाकयात वहां पर मौजूद है। तो ये जो इंजर्ड हो रहे हैं ना, ये इंजर्ड भी कैसे सर्वाइव करेंगे? ना खाना है, ना पानी है, ना इलाज है, ना मेडिसिन है। तो ये कई डायमेंशंस के अंदर ये जेनोसाइड यहां पर हो रही है। अच्छा, बर्तानिया का जो प्राइम मिनिस्टर है उसने समन कर लिया है कैबिनेट को। एक तो आज वो बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, इस पर हम बात करेंगे। उसने समन कर लिया है कैबिनेट को जो समर वेकेशन के ऊपर थी, समर वेकेशन के ऊपर कैबिनेट थी, उसको जब बुला लिया है बर्तानिया के प्राइम मिनिस्टर ने टू डिस्कस द सिचुएशन इन गाजा। और जरा ये हेडलाइन देखिए टेलीग्राफ, लेबर्स डिल्यूजनल थिंक टैंक्स आर मेकिंग बैड सिचुएशन वर्स। हमारी बात नहीं, टेलीग्राफ कह रहा है। देखें, लेबर पार्टी, उसकी हुकूमत और उसके साथ अटैच थिंक टैंक्स जो प्रपोज करते हैं उसके मुताबिक पॉलिसी बनती है। तो टेलीग्राफ ये लिख रहा है कि ये जो डिल्यूजनल थिंक टैंक्स है ना लेबर के, ये बैड सूरत हाल को और ज्यादा वर्स कर रहे हैं। ठीक है, यानी ये सही पॉलिसी नहीं बना रहे हैं। एक बड़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट जारी हुई है, पॉलिटिको ने जारी किया कि बर्तानिया का प्राइम मिनिस्टर डरा हुआ क्यों है, वो फलस्तीन की रियासत को तस्लीम करने के लिए तैयार क्यों नहीं है। और जब पूरी कैबिनेट खड़ी हो गई है, जब पार्लियामेंट खड़ा हो गया है, जब पूरा इंस्टीट्यूशन सारा कुछ आपके सामने है, बर्तानिया का प्राइम मिनिस्टर किस चीज से डरता है? इंटरेस्टिंग रिपोर्ट कहता है कि वो सबसे ज्यादा हेजिटेट इसलिए है बाय हिज फियर ऑफ एंटीसेमिटिज्म एक्यूजेशन विद इन हिज पार्टी। उसको खौफ ये है कि उसको एंटीसेमिटिक डिक्लेयर किया जाएगा, खासकर उसकी अपनी पार्टी में। अवाम ने क्या डिक्लेयर करना है, तो पार्टी के अंदर, यानी अब वो कैसे डिक्लेयर होगा? जाहिर है कि इसका मतलब वहां पर भी इजरायली लॉबी है जो डिक्लेयर करवाएगी, क्योंकि ये जो वेस्टर्न लीडर्स है ना, अब देखें ये बात साबित हो चुकी है कि वेस्टर्न जो गवर्नमेंट है उसको इजरायली लॉबी चुंगल में जकड़े हुए है। तो वो ऐसा चुंगल है कि अगर उसमें एक लीडर खड़ा हो जाए ना इजराइल के खिलाफ, तो वो उसको सफाया कर देंगे। मीडिया उनके कंट्रोल में है, पॉलिटिकल पार्टीज उनके कंट्रोल में है, पहले पब्लिक ओपिनियन भी उनके कंट्रोल में थी, इंस्टीट्यूशंस उनके कंट्रोल में थे। अब बहुत सारी तब्दीलियां तो आ गई हैं, लेकिन एक लीडर भी अकेला कुछ नहीं कर सकता। लेकिन अब एक आइडियल सूरत हाल पैदा हो रही है कि जब पब्लिक ओपिनियन आपके साथ है। अब देखिए ना, फ्रांस में मैक्रॉन का पारा ओवरऑल पूरी दुनिया में ऊपर चला गया है, ग्राफ उनका ऊपर चला गया है पॉपुलैरिटी का। ये बड़ी इंपॉर्टेंस कि एंटीसेमिटिज्म कहलाए जाने से डरता है स्टारमर। और हम देख चुके हैं कि इजराइल ने एंटीसेमिटिज्म को एज अ वेपन इस्तेमाल किया। जो गजा की बात करे, सीजफायर की बात करे, उसको एंटीसेमिटिक कह दो। डिस्प्यूट बिटवीन द प्राइम मिनिस्टर एंड द फॉरेन ऑफिस रिगार्डिंग द डिसीजन टू रिकॉग्नाइज द स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन। अब वो बर्तानिया बड़ा मजबूत तरीन मुल्क है, यानी कि, लेकिन उनके इंस्टीट्यूशंस के अंदर भी अब ये इख्तलाफात हैं कि फॉरेन ऑफिस कह रहा है और कि रिकॉग्नाइज होना चाहिए, बर्तानिया का प्राइम मिनिस्टर तैयार नहीं है। इंटेंस प्रेशर फेस कर रहा है फ्रॉम सीनियर गवर्नमेंट मिनिस्टर्स टू एक्ट फास्टर इन रिकॉग्नाइज द स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन। और जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं, यानी सबसे बड़े ओहदेदार तो वही हैं, प्रेसिंग द गवर्नमेंट टू रिकॉग्नाइज द स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन, वो सबसे ज्यादा प्रेशराइज कर रहे हैं कि यहां पर जब सीजफायर करो। एक आखिरी बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है कि ऑफिसर एग्जिट्स ऑस्ट्रेलियन आर्मी आफ्टर शोइंग मोर लॉयल्टी टू इजराइल। देखिए ये बहुत बड़ी चीजें हैं। पूरा इजराइल जो है ना, जिसने अपनी जड़ें फैलाई हुई थी, यानी ज़ायनिज़्म ने पूरे वेस्ट में अपनी जड़ें फैलाई हुई थी, उनकी आर्मी में, उनके डिफेंस में, उनकी गवर्नमेंट में, उनकी एकेडमिया में, उनकी इकॉनमी में, उनकी मल्टीनेशनल कंपनीज में, उनकी सोसाइटी में, वो सारी जड़ें एक तो वाजे हो रही हैं कि अच्छा ये ऐसे पेनिट्रेट क्यों, और फिर वो उखाड़ी जा रही हैं। अब आप जरा देखिए कितना बड़ा वाकया है। और अगर आपको याद हो तो इस तरह का एक वाकया हम ऑलरेडी रिपोर्ट कर चुके हैं, और वो भी ऑस्ट्रेलिया में था। एक इजरायली फौजी को निकाल दिया गया जब यह पता चला कि वो तो मुसाद के साथ लॉयल है, और यह भी खदशा है कि वो मुसाद को बहुत सारी इंफॉर्मेशन भी शेयर कर चुका है। ये बहुत, यानी देखें, ये अपने तमाम जो ममालिक हैं, ऑस्ट्रेलिया ने बाकी मुल्कों को भी कन्वे किया होगा कि इनके लोग हमारी फौज में बैठकर ये क्या कुछ कर रहे हैं। तो अब एक ऑफिसर उसको निकाला गया है जो जिसने लॉयल्टी ज्यादा इजराइल के साथ शो की ऑस्ट्रेलियन आर्मी में होते हुए। ये सबसे बड़ा चैलेंज जो बनेगा ना, ये खुद यूरोप के लिए बनेगा इजराइल, और बन चुका है। ये यूरोप के लिए सबसे बड़ा खतरा इजराइल बन चुका है, जैसे नीदरलैंड ने इसको डिक्लेयर किया। ये बिला वजह डिक्लेयर नहीं किया। देखें, पाकिस्तान से मिसाल के तौर पे, बांग्लादेश से, किसी मुल्क से कोई बंदा जाता है ऑस्ट्रेलिया, शिफ्ट होता है, वो खुद भर्ती हो जाता है या उसकी अगली जनरेशन भर्ती हो जाती है ऑस्ट्रेलिया में, तो क्या वो उस मुल्क का लॉयल होगा जहां से गया, या ऑस्ट्रेलिया ही का लॉयल होगा? डेफिनेटली ऑस्ट्रेलिया का लॉयल होगा, होना भी चाहिए। और ये इलीगल है कि आप किसी और मुल्क के लॉयल हो। जब आप उनकी आर्मी में और ओथ उठा रहे हैं, तो आप किसी और मुल्क के कैसे लॉयल हो सकते हैं? तो ये तो गद्दारी है। तो पूरी दुनिया में सिर्फ यही आपको मिलेंगे जो इनकी लॉयल्टी इजराइल के साथ है, चाहे ये कहीं भी, किसी भी महकमे में, कहीं भी, किसी भी मुल्क में बैठे हुए हैं। और इसलिए टक्कर कार्लसन ने कहा
کہ ان کی نیشنلٹیز واپس لی جائیں. یہ تو امریکہ میں بیٹھے ہیں لیکن ان کی لائلٹی اسرائیل کے ساتھ ہے اور اسرائیل کے لیے جنگوں کو ڈیزائن کرتے ہیں اور ان کے انٹرسٹ کے لیے جب وہ کام کرتے ہیں. تو یہ باتیں اب یہ آسٹریلیا کنوے کر رہا ہوگا برطانیہ سے, فرانس سے, جو اتحادی ممالک ہیں کہ ان کے حوالے سے. تو یہ سب سے بڑا خطرہ یہ خود یورپ کے لیے بنیں گے. یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے راز لگا کریں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.